नमस्कार, आदाब। जनसंवाद टीवी में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ एजाजुल हक। भागलपुर में सैयद शाह इश्तियाक आलम शहबाजी का 11वां सालाना उर्स पिछले दिनों 5 जनवरी को मनाया गया। हम आपको बता दें कि कोरोना गाइडलाइन आने से पहले उर्स के सारे रसूमात पूरे कर लिए गए थे और अकीदतमंद अपने अपने घरों को रवाना हो चुके थे। भागलपुर के मुल्ला चक शरीफ में ये खानका स्थित है, जहां ज्ञान और रूहानियत का संगम कहा जाता है। वहीं हमारे वरिष्ठ सहयोगी पत्रकार खालिद बसरी और संवाददाता सज्जाद खान ने पूरे मंजर को अपने कैमरे में कैद किया। तो चलिए आपको लिए चलते हैं इस खूबसूरत मंजर का दीदार कराने। सुल्तानुल आरफीन हज़रत मौलाना सैयद शहबाज मोहम्मद क़ुद्सुर्रुहुल अज़ीज़ भागलपुरी ने हिंदुस्तान में इल्म और रूहानियत के जिस मिशन को जारी फरमाया, हुज़ूर ख़तीब आज़म हिंद अल्लामा व मौलाना सैयद शाह इश्तियाक आलम ज़िया शहबाजी रहमतुल्लाह अलैह ने इल्म और रूहानियत के उसी मिशन को लगातार आगे बढ़ाया। आपने बिहार व बंगाल समेत हिंदुस्तान के मुख्तलिफ़ सूबों में रूहानियत, तसव्वुफ़ और इल्म की रोशनी को शहरों और कस्बों तक पहुँचाया। अगरचे आपको रूपोश हुए तकरीबन 10 साल से ज़्यादा का वक्त गुज़र चुका है, लेकिन आज भी आपके अक़ीदतमंद लाखों की तादाद में न सिर्फ बिहार, बंगाल बल्कि पूरे हिंदुस्तान में फैले हुए हैं। खानकाह आलिया शहबाजिया से मिली जानकारी के मुताबिक आपकी विलादत भागलपुर शहर की मुक़द्दस सरज़मीन मुल्ला चक शरीफ में 21 जनवरी 1952 ईस्वी को हुई। आपका नसबनामा व नस्लनामा इस तरह है कि आपका सिलसिला 41वें पुश्त में सरदार अंबिया सरकार दो जहां अहमद मुज्तबा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिल जाता है। आपके ख़ानदान के बुज़ुर्ग बुखारा के सादात थे। औलाद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दुनिया का कोई कोना खाली नहीं है। इसका इशारा आपके ही इस शेर से होता है कि हवा के दोष पे लफ्ज़ों के कारवां उतरे, मेरी हयात के पैगाम जावेदां उतरे, लिए चिराग हिदायत अंधेरी रातों में रसूल पाक के बेटे कहाँ कहाँ उतरे। बात जब आगे बढ़ती है तो ये जानकारी मिलती है कि आप बचपन से ही ज़हीन थे। आपकी इब्तदाई तालीम अपने वालिद मोहतरम और खानकाह आलिया शहबाजिया के 14वें सज्जादा नशीन सैयद शाह सफ़ीउल आलम शहबाजी के ज़ेर निगरानी शुरू हुई। आपकी ख़ताबत का सिलसिला लड़कपन से ही शुरू हो गया। 9 साल की उम्र में आपने पहला खुतबा दिया और 11 साल की उम्र में आपने एक अजीम जलसा से ख़िताब किया। आपने अपने वालिद मोहतरम हज़रत सैयद शाह सफ़ीउल आलम शहबाजी रहमतुल्लाह अलैह से शर्फ़ बैत और ख़िरक़ाए ख़िलाफ़त हासिल किया। 1988 ईस्वी में आप हरमैन शरीफ़ैन को रवाना हुए और हज मुकम्मल किया। आपके करीब रहने वाले अक़ीदतमंदों का कहना है कि इश्क़ इलाही में आप सरमस्त व सरशार रहते थे। अपनी दुआ और दवा, दर्द और दरमा, ज़िंदगी और मौत को खुदा को मंसूब करते थे। तस्लीम व रज़ा, तवक्कुल व क़नाअत, मोहब्बत व इख़्वत, खुलूस व ख़िदमत आपका शार था। कहने वाले कहते हैं कि हज़रत इश्तियाक आलम रहमतुल्लाह अलैह इश्क़ इलाही के असीर थे, रोशन ज़मीर थे, बेकसों के दस्तगीर और कामिल पीर थे। वो अमीर शरीयत थे, साहिब निस्बत और साहिब इजाज़त थे, शम्म शबिस्तान हिदायत थे। वो अपनी ज़ात से अंजुमन थे, बल्कि अंजुमन दर अंजुमन थे। उनका दिल इश्क़ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुनव्वर था और जिनके दिल में रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत होती है, उनके अमल में उसके असरात ज़ाहिर होते हैं, क्योंकि यही वो इश्क़ है जो दुनिया और आखिरत में बुलंद दर्जे अता करता है। आपके ही इस शेर में अक़ीदत व इश्क़ की झलक नज़र आती है कि घरों को आज मुनव्वर करो चिरागों से, ज़मीं पे आज हमारे हुजूर आते हैं। ज़या ये मेरा अक़ीदा, ये मेरा ईमान है, मदद को जब भी पुकारो हुजूर आते हैं।
آپ ایک ایسے ولی خدا اور عالم با عمل تھے جن کی خدمت میں روزانہ لوگ آتے اور فیضیاب ہو کر جاتے۔ آپ نے اپنی روحانی طاقت، اپنے کردار و گفتار، اپنے ایثار اور اپنے خلوص و وفاداری سے ایک نئے سماج کی تشکیل کی۔ ہر مذہب و فرقہ کے لوگ آپ کے شیدائی ہیں۔ خانقاہ عالیہ شہبازیہ کے سجادہ نشین ہونے کی وجہ سے آپ کی حیثیت ممتاز و مضبوط تو تھی ہی، ساتھ ہی سماج اور انسانیت کے فلاح و بہبود میں کیے گئے کاموں کے لیے بھی آپ کی سماجی حیثیت کافی بلند و بالا تھی۔ سچائی کی راہ پر چل کر انسانی خدمات انجام دینے والوں کو جو تکلیف اٹھانی پڑتی ہے، وہ تکلیف بھی آپ نے صبر کے ساتھ برداشت کی۔ لوگ آپ کو امن بابو کے نام سے بھی جانتے ہیں۔ ہندوستان کے نامور اور بے مثال خطیب میں آپ کا شمار ہوتا ہے اور آپ کو خطیب اعظم ہند کا لقب حاصل ہے۔ آپ جلسوں میں قوم و ملت کی فلاح و بہبود کے لیے روشن افروز اور اصلاحی تقریر کرتے تھے۔ حضرت مولانا اشتیاق عالم اپنے والد محترم حضرت سید شاہ صفی العالم کے پردہ فرمانے کے بعد 2003 میں خانقاہ شہبازیہ کے 15ویں سجادہ نشین بنے۔ آپ اس خانقاہ کے ایسے پھول تھے جس کے علم کی خوشبو ہر سمت میں محسوس کی گئی۔ آپ ایک بلند پایہ مصنف اور بہترین شاعر بھی تھے۔ شاعری میں ضیاء آپ کا تخلص ہے۔ آپ کی پہلی کتاب سلطان العارفین 1999 عیسوی میں شائع ہوئی اور آپ کے نعتیہ کلام کا مجموعہ سبز حروف کے شجر 2000 عیسوی میں منظر عام پر آیا۔ اس کے علاوہ کائنات تصوف، مناہج اشرف، برگ ثنا حرف حرف، اشتیاق درود، نظر و نیاز، محی الدین اسمی، آداب زیارت، آیات الہی کی نگہبان اور جلوہ گل لفظ لفظ آپ کی مقبول تصنیفات میں شامل ہیں۔ تعمیراتی کاموں میں بھی آپ کافی دلچسپی لیتے تھے۔ مدرسہ شہبازیہ کی تجدید کاری کرا کر آپ نے اسے نئی شکل دے دی۔ آستانہ عالیہ شہبازیہ کے گنبد و عبادت خانہ، شاہ جہانی مسجد سے منسلک نئی عمارت آپ کی تعمیری فکر کا ہی نتیجہ ہیں۔ آپ اہل قلم حضرات کو سند توصیفی اور انعامات سے نواز کر ان کی حوصلہ افزائی بھی کیا کرتے تھے۔ حضرت اشتیاق عالم کئی زبانوں کے جانکار تھے۔ زبان فارسی میں تو طویل دعائیں کیا کرتے تھے اور ان دعاؤں میں حضرت خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ کی یہ ربائی شامل رہتی تھی: بگرداب بلا افتادہ کشتی، ضعیفان شکستہ رات و پشتی، بحق خواجہ عثمان ہارونی، مدد کن یا معین الدین چشتی، مدد کن یا معین الدین چشتی۔ سجادہ نشینی کے بعد آپ گوشہ نشین ہو گئے تھے اور اپنے پیران اعظام کی پیروی میں کوشاں رہتے تھے۔ سخت گرمی کے موسم میں آپ ایک بار بیمار ہو گئے۔ علاج کے لیے آپ کو دہلی لے جایا گیا، جہاں 5 مئی 2011 عیسوی کی رات آپ کا انتقال ہو گیا۔ آپ کا جسد خاکی دہلی سے بھاگلپور لا کر خانقاہ شہبازیہ میں عقیدت مندوں کے آخری دیدار کے لیے رکھا گیا۔ آپ کی نماز جنازہ ولی عہد سید شاہ انتخاب عالم شہبازی نے پڑھائی، جو اس وقت خانقاہ شہبازیہ کے موجودہ سجادہ نشین ہیں۔ آپ کے جسد خاکی کو آستانِ شہبازیہ کے اندرونی حصہ میں اتر کی جانب سپرد خاک کیا گیا۔ آپ کا مزار آپ کے والد محترم سید شاہ صفی العالم شہبازی رحمۃ اللہ علیہ کے بغل میں ہے۔ آپ کی نماز جنازہ میں ہزاروں کی تعداد میں لوگوں نے شرکت کی تھی۔ لوگوں کا روتے بلکتے ہوئے آپ کے جنازہ میں شرکت کرنا اس بات کا ثبوت ہے کہ آپ کی حکومت لوگوں کے دلوں پر تھی۔ آپ کے پردہ فرمانے پر بھاگلپور ایک ولی کامل اور بافیض عالم سے محروم ہو گیا۔ صرف بھاگلپور ہی نہیں، ہندوستان کے تمام لوگ ایک خالی پن محسوس کرنے لگے، اور جو اب تک محسوس کیا جاتا ہے۔ آج حضرت مولانا اشتیاق عالم شہبازی رحمۃ اللہ علیہ ہمارے درمیان نہیں ہے، لیکن انسان اور انسانیت کے حق میں کی گئی ان کی دعاؤں کا سایہ اور ان کی بزرگی ہمارے درمیان ضرور موجود ہے۔ بے شک
حضرت ایک ایسا سورج تھے جن کی روشنی زندگی کی شام ہو جانے کے بعد بھی فنا نہیں ہوئی، اور اسی روشنی سے لوگ آج بھی رہنمائی حاصل کر رہے ہیں۔ آپ کا ہی یہ شعر ان حالات کے لیے مناسب ہے کہ رخ سے پردہ بھی اٹھا تو پردہ فرمانے کے بعد آپ کو دنیا نے جانا، آپ کے جانے کے بعد کل تھے وہ روئے زمین اور آج ہیں زیر زمین، کیا فنا ہوتا ہے سورج شام ہو جانے کے بعد۔ اپنے ناظرین کو ہم یہ بتاتے چلیں کہ ہر سال کی طرح سال 2022 کی 5 جنوری کو آپ کا 11واں سالانہ عرس منعقد ہوا۔ اس موقع پر دن میں جامعہ شہبازیہ کے قریب میڈیکل کیمپ لگایا گیا، شاہ جہانی مسجد میں قرآن خوانی ہوئی، آستانہ عالیہ کے اندر حضرت کے مزار پر چادر پوشی و فاتحہ خوانی کی گئی۔ تقریر اور نعت و منقبت کی محفل سجادہ نشین حضرت سید شاہ انتخاب عالم شہبازی حضور میاں صاحب کی صدارت میں شروع ہوئی۔ نائب سجادہ نشین حضرت سید شاہ شاندار عالم شہبازی کے ساتھ حضرت سید شاہ شاہکار عالم شہبازی، حضرت سید شاہ احرار عالم شہبازی کے علاوہ دیگر اہل خانوادہ بھی موجود رہے۔ اس محفل میں شرکت کرنے والے علماء اکرام میں سید شاہ سیف الدین اصدق جمشید پور، جناب عارف صدیقی جبل پور مدھیہ پردیش کے نام شامل ہیں۔ جناب عارف صدیقی نے نظامت کے فرائض بھی انجام دیے۔ شعراء اکرام میں بیت اللہ احسن مینائی لکھنؤ، جناب عبدالصمد کوئل لکھنوی، جناب دانش قادری مراد آباد، جناب اشتیاق رہبر کولکاتہ، جناب جنید اشرف کولکاتہ، حافظ گلزار احمد بھاگلپور، حافظ محمد طارق بھاگلپور، جناب غلام ربانی دمکا کے نام قابل ذکر ہیں۔ اس موقع کے مد نظر جے پرکاش یونیورسٹی چھپرا کے وائس چانسلر ڈاکٹر پروفیسر فاروق علی، سینئر کانگریس لیڈر شاہین انور، سماجی کارکن تقی جاوید، ارحم ٹرسٹ کے چیئرمین رضوان خان نے اپنے خیالات ظاہر کرتے ہوئے خراج عقیدت پیش کیا ہے۔ चलिए बढ़िया देखिए सबको देखिए क्या अगर कुछ ही हो रहा है
हाँ निकल जाएगा। मैं प्रोफेसर डॉक्टर फारूक अली वर्तमान में जयप्रकाश विश्वविद्यालय का वाइस चांसलर, जयप्रकाश विश्वविद्यालय छपरा का वाइस चांसलर, साथ ही साथ भागलपुर के सामाजिक क्षेत्रों में हमेशा प्रयासरत रहने वाला व्यक्ति हूँ। मुझे बेहद फख्र है कि मैं मौलाना इश्तियाक आलम साहब से बरसों से जुड़ा रहा, जिन्होंने सेहत महकमा के साथ मिलकर जो हम लोगों की रहनुमाई की, हम लोगों की अगुवाई की, जिसके चलते हमारा देश पोलियो के उन्मूलन में अग्रणी भूमिका निभाया। मुझे याद है वो दिन जब अलीगढ़, पटना और भागलपुर, मुरादाबाद ये भारत के कुछ शहर थे जहां पोलियो की खुराक लोग नहीं पिलाना चाहते थे, खास करके अक़लियत के समुदायों के बीच में। ये एक अफवाह फैलाई जाती थी कि नस्ल कुशी का ही दवा है और इससे दवा पीने वालों को बच्चा नहीं होगा। लेकिन मुझे बेहद खुशी है कि उस दौर में भी जब भी हमने उनसे रुजू किया तो सिविल सर्जन के साथ मिलकर के, तत्कालीन जिलाधिकारी के साथ मिलकर के जो पोलियो की रैली हम लोगों ने आस्ताने आलिया से निकाला, उसमें वहाँ के मदरसा के बच्चों को खुद से हरी झंडी दिखाकर रवाना उन्होंने किया। ये बहुत बड़ी बात है, जिसके चलते मौलाना चक, इसाक चक, सराय, चंपानगर आदि इलाकों में, जो बरहपुरा में आदि इलाकों में जो पोलियो की खुराक नहीं पी जाती थी वो तमाम पिलाया और हम लोगों ने कामयाबी हासिल किया। मुझे फख्र है उनसे जुड़ने का और ख़ास करके खान का आलिया से जुड़ने का कि सज्जादा नसीन अगर ऐसे हों, मरहूम हमारे मौलाना इश्तियाक आलम साहब जैसा, तो हम समझते हैं कि देश हमारा बहुत ही आगे बढ़ेगा। और हमारी जो कोशिश है, जो विभिन्न बीमारियों से लड़ने के जो हमारे टीकाकारी मुहिम है, उसमें हम बहुत ही आगे जाएंगे। और हमारा जो मुल्क बहुत वसी है, बहुत बड़ा है, 140 करोड़ लोग हैं, इसमें हम कामयाब होंगे। मुझे बताने में ये फख्र हो रही है कि वे सिर्फ रैली को ही झंडी नहीं दिखलाते थे, सवेरे उन्हें जगा करके मैं बच्चों को उनके जरिया पोलियो की खुराक भी पिलाता था। हजरत इश्तियाक आलम साहब शहबाजी वो शख्सियत इस भागलपुर शहर से, बल्कि लोग कहते हैं गुजरे नहीं, बल्कि मेरे दिलों में। सैयदना इश्तियाक आलम रहमतुल्लाह अलैह, ये मेरा भाग्य है कि उनसे मेरी मुलाकात कई बार हुई, और वैसा आदमी हमने अपनी पूरी ज़िंदगी में नहीं देखा। बेहतरीन कैरेक्टर और बेहतरीन
मैंने बोलने की सलाहियत और रसूल आले रसूल के गर्विदा थे। मैंने नो वर्ड कैन से एक्सप्लेन, उनके बारे में कुछ सूरज को चिराग दिखाना है। और हम लोग तो रैयत हैं मौलाना शहबाज रहमतुल्लाह अलैह के, और उनके मानने वाले हैं, चाहने वाले हैं। और जबकि मैं मुरीद दरभंगा खानकाह समरकंदिया से हूँ, लेकिन सब तो एक ही हैं। वो मैंने क्या कहा जाए, मैंने सब जितने औलिया अल्लाह हैं वो सब एक ही परिवार से उनका संबंध है, और वो हैसियत और सलाहियत रखते हैं।